गुड इवनिंग, वेलकम टू माय वीडियो। इस ख्वाहिश और दुआ के साथ हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। मेरी आज की वीडियो आपको बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर देगी। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त अक्सर व बेशतर लोगों का ख़्याल ये है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत गंभीर सूरत हाल से निबड़ रहा है और उसकी इकॉनमी पोजीशन जो है वो बड़ी ही ख़तरनाक सरहदों को छू रही है। पाकिस्तान अपने तारीख़ के बड़े हार्ड टाइम से गुज़र रहा है और बड़ी क्राइसिस की पोजीशन में है। और अक्सर व बेशतर अगर आप लोगों से बात करें तो वो यही कहते हैं कि पाकिस्तान क्या सर्वाइव भी कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, क्या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट तो नहीं कर जाएगा, क्या ये जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं या सारे शॉर्ट स्टेप्स हैं। यहाँ मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताना चाहता हूँ कि अक्सर व बेशतर हम लोग पाकिस्तान को इंडिया के साथ कंपेयर करते हैं और अक्सर व बेशतर हम इस चीज़ का मवाजना करते हैं कि कैसे इंडिया ने तरक्की की और आगे गया और हर चीज़ में बेहतर परफॉर्म की, जबकि पाकिस्तान और इंडिया ऑलमोस्ट साथ साथ ही आज़ाद हुए थे। यहाँ ये जानना आपके लिए दिलचस्पी से खाली नहीं होगा कि 1991 का एक पीरियड ऐसा भी था जब इंडिया इंतहाई शदीद क्राइसिस में हो और ये ऐसा क्राइसिस था जो उसको घुटने टेकने पर मजबूर कर चुका था। उस वक्त इंडिया की पोजीशन ये थी कि इंडिया के रिज़र्व टोटल 1.2 बिलियन डॉलर थे, जो कि उसके एक हफ़्ते की ऑयल की नीड्स से भी कम थे। और जब वो IMF के पास जाता था तो IMF उसको उसी तरह सख्त शराइत के लिए कहती थी पूरा करने के लिए जो आज पाकिस्तान से डिमांड की जा रही हैं। तो क्या हुआ, क्यों इंडिया ने इन सब मुश्किलात पे किस तरह काबू पाया और कैसे अपने आप को इस क्राइसिस से निकाल पाया, तो ये सब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर मेरी वीडियो आपको वैल्यू देती हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट्स में मुझे बताइए, प्लस अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इस लर्निंग में हमारे साथ शामिल हो जाए। तो चलते हैं लर्निंग विद वसीम में इंडिया के क्राइसिस की तरफ। 1991 का पीरियड ऐसा पीरियड था जब इंडिया एक सख्त किस्म के इकॉनमी प्रेशर में गुजर रहा था। उसका रिज़र्व 1.2 बिलियन रह गया था और उसके पास कोई चारा इसके सिवा नहीं था कि वो IMF से कर्ज़ ले, लेकिन IMF उसको कर्ज़ देने पर तैयार नहीं था। इसी के साथ साथ इंडिया अपना बजट पेश करता था फरवरी के अंदर, लेकिन ये पहला साल था जब वो अपना बजट भी पेश नहीं कर पा रहा था। और उस वक्त के उसके प्राइम मिनिस्टर चंद्रशेखर बहुत मजबूर हो गए थे कि किसी तरीके से अपने मुल्क को डिफ़ॉल्ट से निकालने की कोशिश में कामयाब हो जाएं। हम देखते हैं कि ऐसा क्यों था। बेसिकली ये सब इसलिए हुआ था कि उस वक्त इंडिया का एक टेन्योर था जिसमें इंडिया ग्लोबलाइजेशन को पसंद नहीं करता था, लिबरलाइजेशन को पसंद नहीं करता था। और इंडिया का कहना ये था कि वो जो चीज़ भी बनाएगा वो ख़ुद बनाएगा और हर उस चीज़ के लिए, हर उस इंडस्ट्री के लिए, हर उस काम के लिए जहाँ इन्वेस्टर आएगा वो या तो लोकल होगा और उसको भी हर किस्म की लाइसेंसिंग की ज़रूरत होगी। उन लाइसेंसेस को लेने के बाद ही वो कोई ना कोई बिज़नेस स्टार्ट कर सकेगा। उसका नतीजा क्या हुआ कि पूरे इंडिया में लाइसेंस राज चलता था हर चीज़ के लिए। अगर किसी को कोई मैन्युफैक्चरिंग करनी है, किसी को कोई मशीन बनानी है, किसी को कोई प्रोडक्ट सेल आउट करनी है, किसी को चीनी लेनी है, किसी को आटा लेना है, आटे के लिए फैक्ट्री बनानी है, मतलब यू नेम इट, हर चीज़ के लिए लाइसेंस की ज़रूरत थी और ये लाइसेंस इंडिया गवर्नमेंट इशू करती थी। रिज़ल्ट ये था कि आपके पास कोई भी मल्टीनेशनल या ग्लोबल इंडस्ट्रीज़ आती नहीं थी, जिसकी वजह से टेक्नोलॉजी पे भी आपको कोई ख़ास अबूर हासिल नहीं होता था और आप पुरानी टेक्नोलॉजीज़ पे काम करते थे। उसके साथ साथ आपके पास लिमिटेड रिसोर्सेज होते थे जो आपके लोकल रिसोर्सेज होते थे। उसका नतीजा ये हुआ कि आपके रिज़र्व दिन ब दिन घटते चले गए और इसको मज़ीद मार तब पड़ी जब रशिया का ब्रेकअप हुआ, क्योंकि रशिया काफ़ी इंडिया को सपोर्ट करता था और उसकी वजह से उसकी ट्रेडिंग जो इंडिया के साथ होती थी वो इंस्टेड ऑफ डॉलर रशियन करेंसी और इंडियन करेंसी में होती थी। तो इंडियन करेंसी को एक सहारा मिला हुआ था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस ब्रेकअप के बाद ये सहारा भी उससे छिन गया और इंडिया की हालत मज़ीद कमज़ोर होती गई। ऐसी सूरत हाल में हमारे जैसे तरक्की पजीर मुल्क क्या करते हैं, वही जो आजकल पाकिस्तान कर रहा है कि उसके प्राइम मिनिस्टर अमेरिका गए और अमेरिका जाके उन्होंने रिक्वेस्ट की कि IMF को लोन देने के लिए राज़ी किया जाए। अगेन
امریکہ سپر پاور، وہ اس وقت پلان کر رہا تھا مڈل ایسٹ میں عراق کے اوپر حملے کی، چنانچہ اس نے اس سفارش کو کرنے کی حامی تو بھر لی، مگر اس کے ساتھ اس نے ایک کنڈیشن ساتھ رکھی کہ مجھے بامبے کے اندر عراق پر حملہ کرنے کے لیے جو میرے طیارے جائیں گے ان کے لیے مجھے ریفیولنگ کی فیسلٹی چاہیے، وہاں مجھے اس کا اڈا چاہیے تاکہ میں بامبے کے اندر اس کی ریفیولنگ کروا سکوں اور عراق پہ حملہ کر سکوں۔ یہاں یہ جاننا دلچسپی سے خالی نہیں ہوگا کہ عراق انڈیا کا بہت اچھا دوست تھا، ایون پاکستان سے زیادہ اچھا دوست تھا، اور انڈیا کے لیے یہ فیصلہ بہت مشکل تھا کہ وہ اسٹریٹ اوے اپنی پالیسی سے یو ٹرن لیتے ہوئے عراق کے اگینسٹ چلا جائے، مگر جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ خراب اکانومی آپ سے ہر کام کراتی ہے، سو یہی انڈیا کے ساتھ بھی ہوا اور انڈیا نے یو ٹرن لے لیا۔ یو ٹرن لینے سے اس نے امریکہ کو اجازت بھی دے دی اور اس کو وقتی طور پہ تھوڑی سی بریدنگ اسپیس مل گئی اور اس کو کچھ ڈالر $1 ارب کے قریب امریکہ سے مل گئے، جس سے اس کو اپنے ڈیفیسٹ کو تھوڑا سا میٹ کرنے میں ایک بریدنگ اسپیس مل گئی، مگر یہ انڈیا جیسی بڑی اکانومی کے لیے یہ کافی نہیں تھا۔ چنانچہ ہوا کیا کہ انڈیا کی حالت مزید کمزور ہوتی گئی اور انڈیا کو ایک اسٹیج پر یہ بھی کرنا پڑا کہ اس کے ریزرو بینک آف انڈیا کے پاس جو گولڈ ریزرو تھا، جو ٹنوں میں تھا، وہ اس کو قرض لینے کے لیے گروی رکھوانا پڑا سوئٹزرلینڈ اور جاپان کے اور انگلینڈ کے مختلف بینکوں میں۔ سو یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا گورنمنٹ کے لیے، کیونکہ جب گورنمنٹ نے یہ ریزرو اپنے گولڈ ریزرو باہر بھیجے اس چیز کے ساتھ کہ اس کے اگینسٹ اس کو لون ملے، تو یہ انڈیا کی جو آبادی تھی، جو پاپولیشن تھی، وہ یہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں تھی۔ اس کا رزلٹ یہ ہوا کہ الیکشن کے دوران مزید ایک کرٹیکل صورتحال پیدا ہو گئی، اور اس پہ مزید یہ ہوا کہ جب آپ کا الیکشن شروع ہونے تھے اسی دوران راجیو گاندھی کے اوپر ایک حملہ ہوا، خودکش حملہ، جس کی وجہ سے راجیو گاندھی ایکسپائر ہو گئے اور ایک نیا بحران انڈیا کے لیے شروع ہو گیا۔ تو یہ انڈیا کی وہ صورتحال تھی جب انڈیا کے پاس سوچنے کو کچھ نہیں تھا، اس کے پاس سمجھنے کے لیے کچھ نہیں تھا، اس کے لوگوں کو بالکل اعتبار نہیں تھا کہ آگے چل کے کیا ہوگا، ان کو کوئی وشواس نہیں تھا کہ آگے چل کے ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ایسے وقت میں انڈیا نے اس موقع کو گنوایا نہیں اور کیا کیا، یہ آپ دیکھیے۔ انڈیا میں الیکشن ہوئے، ڈیفینیٹلی چونکہ راجیو گاندھی کی موت ہو چکی تھی اس لیے ایک سمپیتھی کا ووٹ ان کو ملا اور کانگریس حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ جب کانگریس نے حکومت بنائی تو سب سے پہلے نرسیما راؤ نے جب اپنا چارج سنبھالا تو انہوں نے عوام کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی اور عوام کو بتایا کہ اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، اب ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، اور یہ مشکل فیصلے آپ کو ایک بار پرابلم میں بھی لے جائیں گے، لیکن اگر آپ لانگ ٹرم میں انڈیا کو اوپر لے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ مشکل فیصلے اور ان کے نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ سو انہوں نے گلوبلائزیشن اور لبرلائزیشن کی پالیسی دی اور انہوں نے اپنی ہر اس چیز کو لبرل کیا، لائک لائسنسنگ انہوں نے ختم کر دی اور ملٹی نیشنل کمپنی کے لیے انڈیا میں دروازے کھول دیے، ان کے لیے ریڈ ٹیپزم کو ختم کر دیا اور ہر قسم کی ملٹی نیشنل کمپنیز کو آزادی دی کہ وہ آئیں اور انڈسٹری لگائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی لائسنسنگ کو بھی ختم کر دیا اور کسی قسم کے لائسنس کی ضرورت باقی نہیں رہنے دی۔ اس کا رزلٹ کیا ہوا کہ الٹیمیٹلی انڈیا کا دروازہ انٹرنیشنل مارکیٹس کے لیے کھل گیا، انٹرنیشنل مارکیٹس نے آنا شروع کر دیا، انٹرنیشنل کمپنیز نے آنا شروع کر دیا، انویسٹ کرنا شروع کر دیا، جس سے وقتی طور پہ مہنگائی بہت بڑھ گئی اور IMF کا لون لینے کی وجہ سے یہ مہنگائی اور زیادہ شدید ہو گئی، لوگوں کو مشکل بھی ہوئی، مگر ایٹ دا اینڈ کیا ہوا کہ اس چیز کی وجہ سے انڈیا میں ٹیکنالوجی بھی آئی اور ملٹی نیشنل کمپنیز کا اعتبار بھی انڈیا پہ بحال ہوا، IMF سے لون بھی ملا اور اس کے بعد یہ ہوا کہ انڈیا نے ترقی کی راہ پہ قدم رکھ دیا۔ یہاں میں یہ بتانا بھی آپ کو ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ سارے کام اس وقت کے وزیر خزانہ منموہن سنگھ نے کیے، اور منموہن سنگھ نے کہا، وکٹر ہیوگو کا ایک مشہور قول دہراتے ہوئے کہا کہ جب تبدیلی آتی ہے تو وہ کچھ نہیں دیکھتی اور وہ آ جاتی ہے اور اسے ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے، تو ہم بھی اس تبدیلی کو ایکسیپٹ کریں گے۔ یہ سوچ کے انہوں نے اس تبدیلی کو ایکسیپٹ کیا، اس تبدیلی کو لے کے آئے، اور رزلٹ کیا ہوا کہ 1991 میں ہی اکتوبر کے مہینے میں وہ انڈیا جس نے مئی کے اندر اپنا گولڈ ریزرو ملک سے باہر مختلف بینکوں میں بھیجا تھا کہ اس کے اگینسٹ ان کو لون مل سکے، وہ واپس لینے میں کامیاب۔
वही अपना गोल्ड उन्होंने वापस मंगाया। और मनमोहन सिंह जब 2009 में वापस आए एज अ प्राइम मिनिस्टर, तो ना सिर्फ उन्होंने इस चीज़ को मेक श्योर किया कि अपना पुराना सारा गोल्ड बराबर करें, बल्कि 30% मज़ीद एक्सेस गोल्ड उन्होंने उन बैंकों से जहां कभी उन्होंने रिज़र्व के तौर पे अपना गोल्ड रखाया था, उनसे मज़ीद गोल्ड ख़रीदा और अपने रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया में शामिल किया। एंड देन आज की पोजीशन आप जानते हैं कि इंडिया इस वक्त दुनिया की 6 बड़ी इकॉनमी में और 5वां बड़ा रिज़र्व फॉरेन रिज़र्व रखने वाला मुल्क है। सो इस सारी वीडियो से हमें ये सबक मिलता है कि पाकिस्तान भी आज उसी क्राइसिस से गुज़र रहा है। लेकिन आप याद करें कि 1991 में पाकिस्तान लिबरलाइजेशन की पॉलिसी ला चुका था। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में लिबरलाइजेशन की पॉलिसी ला चुके थे और कामयाबी के साथ अमल पजीर भी थे। तो आज भी अगर हम सख्त फ़ैसले लेते हैं, ऐसे फ़ैसले लेते हैं जिससे वक्ती तौर पे हमारी आवाम पसंद नहीं करे, जिससे वक्ती तौर पे हमें मुश्किल भी होगी और ये सारी चीज़ों को हमें फ़ेस करना पड़ेगा, मगर एट द एंड क्या होगा कि आने वाली जनरेशन और लॉन्ग टर्म में हम लोग एक कामयाब नेशन, एक कामयाब मुल्क की हैसियत से उभरेंगे। सो सोचिए, गौर कीजिए और इस सोच को कामयाब बनाइए। अल्लाह हाफ़िज़।